तख्ती नंबर 4 हुरूफ मद्दा। हुरूफ मद्दा 3 है, अलिफ, या, वाव। इनको थोड़ा खींच कर पढ़ें। अलिफ जिससे पहले ज़बर हो, हमज़ा अलिफ ज़बर आ, हमज़ा अलिफ ज़बर आ, बा अलिफ ज़बर बा, बा अलिफ ज़बर बा, ता अलिफ ज़बर ता, ता अलिफ ज़बर ता, सा अलिफ ज़बर सा, सा अलिफ ज़बर सा, सा अलिफ ज़बर सा, सा अलिफ ज़बर सा, जीम अलिफ ज़बर जा, जीम अलिफ ज़बर जा, हा अलिफ ज़बर हा, हा अलिफ ज़बर हा, खा अलिफ ज़बर खा, खा अलिफ ज़बर खा, दाल अलिफ ज़बर दा, दाल अलिफ ज़बर दा, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, रा अलिफ ज़बर रा, रा अलिफ ज़बर रा, ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा, ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा, सीन अलिफ ज़बर सा, सीन अलिफ ज़बर सा, शीन अलिफ ज़बर शा, शीन अलिफ ज़बर शा, صاد अलिफ ज़बर सा, स्वाद अलिफ ज़बर सा, ज़ाद अलिफ ज़बर ज़ा, ज़ाद अलिफ ज़बर ज़ा, ज़ाद अलिफ ज़बर ज़ा, ज़ाद अलिफ ज़बर ज़ा, ता अलिफ ज़बर ता, ता अलिफ ज़बर ता, ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा, ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा, आइन अलिफ ज़बर आ, आइन अलिफ ज़बर आ, गैन अलिफ ज़बर गा, गैन अलिफ ज़बर घा, फा अलिफ ज़बर फा, फा अलिफ ज़बर फा, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, काफ अलिफ ज़बर का, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, काफ अलिफ ज़बर का, काफ अलिफ ज़बर का, काफ अलिफ ज़बर का, लाम अलिफ ज़बर ला, लाम अलिफ ज़बर ला, मीम अलिफ ज़बर मा, मीम अलिफ ज़बर मा, नून अलिफ ज़बर ना, नून अलिफ ज़बर ना, वाव अलिफ ज़बर वा, वाव अलिफ ज़बर वा, हा अलिफ ज़बर हा, हा अलिफ ज़बर हा, या अलिफ ज़बर या, अलिफ ज़बर या, मश्क मश्क, ज़ादा, ज़ादा, ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा, ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा, दाल ज़बर दा, दाल ज़बर दा, ज़ादा, ज़ादा, खाफ, खाफा, खा अलिफ ज़बर खा, खा अलिफ ज़बर खा, फा ज़बर फा, फा ज़बर फा, खाफ, खाफा, ताब, ताबा, ता अलिफ ज़बर ता, ता अलिफ ज़बर ता, बा ज़बर बा, बा ज़बर बा, ताब, ताबा, जाहद, जाहदा, जीम अलिफ ज़बर जा, जीम अलिफ ज़बर जा, हा ज़बर ह, हा ज़बर हा, जाह, जाहा, दाल ज़बर दा, दाल ज़बर दा, जाहद, जाहदा, हासब, हासबा, हा अलिफ ज़बर हा, हा अलिफ ज़बर हा, सीन जबर सा, सीन ज़बर सा, हास, हासा, बा ज़बर बा, बा ज़बर बा, हासब, हासबा, जुनाह, जुनाहा, जीम पेश जू, जीम पेश जू, नून अलिफ ज़बर ना, नून अलिफ ज़बर ना, जुना, जुदा, हा ज़बर हा, हा ज़बर हा,
جناح جناح شارب شارب شين ألف زبر شا شين ألف زبر شا را زبر را را زبر را شار شار با زبر با با زبر با شارب شارب فراغ فراغ فا زبر فا فا زبر فا را ألف زبر را را ألف زبر را فرا فرا غين زبر غا غين زبر غا فراغ فراغ خادع خادع خا ألف زبر خا خا ألف زبر خا دال زبر دا دال زبر دا خاد خاد عين زبر ع عين زبر أ خادع خادع قاطل قاتل قاف ألف زبر قا قاف ألف زبر قا قاف ألف زبر قا قاف ألف زبر قا تا زبر تا تا زبر تا قات قات لام زبر لا لام زبر لا قاتل قاتل صابر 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 صاد ألف زبر صا صاد ألف زبر صا با زبر با با زبر با صاب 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 را زبر را را زبر را صابر صابر تعالى تعالى تا زبر تا تا زبر تا عين ألف زبر ع عين ألف زبر أ تعا تا لام زبر لا لام زبر لا تعالى تعالى